मसीह के पाक जलाली और मुकद्दस नाम में आप सबको सलाम। कलाम मुकद्दस के इस सेशन में आज फिर से मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आइए बाइबल मुकद्दस में से एक हवाला देखते हैं। ज़बूर 34 और उसकी आयत 17 लिखा है, सादिक चिल्लाए और खुदावन ने सुना और उनको उनके सब दुखों से छुड़ाया। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जान पर खुदावन की बरकत हो। मैं आज आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ। आइए अपने सारे हालात, अपनी सारी मुश्किलें, अपनी सारी परेशानियां खुदा के हजूर में रखें, उसे बताएं, उसकी हजूरी में लेकर आएं और वो सुनेगा और वो हालातों को बदल देगा। वो परेशानियों को, मातम को खुशी में बदलने की कुदरत रखता है। वो हालात को बदल सकता है, वो परेशानियों को बदल सकता है, वो दुखों को बदल सकता है। सादक चिल्लाए और खुदावन ने सुना। खुदा सुनता है। वो आपके सर्कमस्टेंसेस को चेंज करने की कुदरत रखता है। वो आपको दुखों, मुसीबतों, परेशानियों, बीमारियों से निकालने की कुदरत रखता है। और उसके बेटे यीशु मसीह ने बड़ी खूबसूरत बात फरमाई कि तुम मेरे नाम से जो बाप से मांगोगे वो तुम्हें देगा। आइए आप जहाँ कहीं भी इस कलाम को सुन रहे हैं, इस वीडियो को स्क्रॉल ना कीजिएगा। ये कलाम आज आपके लिए है। अगर आप भी परेशानियों में हैं, दुखों में हैं, तकलीफों में हैं, अपने अंदर गुनाह के साथ लड़ रहे हैं और आपको अब तक कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिख रहा, नहीं मिल रहा, तो मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूँ। मैं आज आपको इस बात के लिए कुव्वत दिलाना चाहता हूँ, आपका खुदा जिंदा है। आइए इसी वक्त अपनी जिंदगी में अपने खुदा के सामने झुकें और अपने खुदा के सामने चिल्लाएं, क्योंकि आपकी आवाज़ खुदा सुनता है और आपकी बातों के जवाब वो देता है। और आपके बहाए गए एक एक आंसू की बड़ी कदर है खुदा के सामने। वो हालातों को बदल देगा। अगर किसी बीमारी के साथ आप लड़ रहे हैं तो उस बीमारी के लिए खुदा के हजूरी में दुआ रखें और उसे कमांड करें यीशु के नाम से, तो वो बीमारी जाती रहेगी। यीशु के लहू को अपने ऊपर मांगें और पुकारें, खुदावन मुझ पर रहम कर, अपने बेटे यीशु मसीह के नाम से मुझ पर रहम कर। क्या आप जानते हैं कि एक मफलूज, एक लंगड़ा हैकल के उस दरवाजा पर बैठा था जहाँ से बहुत अमीर लोग गुजरते थे, और पीछे मेंटेलिटी क्या थी कि अच्छा मिलेगा। लेकिन जिस रोज पतरस वहां से गुजरा तो वो मफलूज, वो बेकारी पतरस को बड़ी आस भरी निगाहों से देख रहा था कि इससे कुछ अच्छा ही मिलेगा। लेकिन पतरस जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि भाई, बहुत अच्छा, बहुत कुछ देने को तो मेरे पास नहीं है जैसा तू सोचता है, लेकिन जो मेरे पास है वो मैं तुझे देता हूँ। और पतरस ने वहाँ एक स्टेटमेंट रिलीज की, और वो स्टेटमेंट ये थी कि मैं तुझे यीशु के नाम से हुक्म देता हूँ, उठ और चल फिर। जब आप खुदा के साथ कनेक्टिविटी में रहते हैं, जब खुदा के साथ आप रिश्ते में रहते हैं, जब खुदा के साथ आप बातचीत के अमल में रहते हैं, मत घबराएं। जो कमांड आप करेंगे खुदा ऐसा करेगा आपके लिए। जो बात आप अपने लिए कमांड करेंगे खुदा वो करेगा। इसलिए बाइबल कहती है कि सादक रास्त रास्त चिल्लाए और खुदावन ने उनकी सुनी। खुदा सुनता है और हमें एक ऐसा कुदरत वाला नाम बख्शा गया है
کہ زمین کے اوپر آسمان کے نیچے ایسا کوئی دوسرا نام کسی کو بخشا ہی نہیں گیا جس کے نام سے آسمان کی بادشاہی کے دروازے کھل جاتے ہیں، جس کے نام میں ہمیشہ کی زندگی ہے، جس کے نام میں شفا ہے، جس کے نام میں بحالی ہے، جس کے نام میں رہائی ہے، جس نام میں فضل جاری ہوتا ہے اور ہم مفت میں راست باز ٹھہرتے ہیں۔ آئیے میں آج آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے دل میں یہ بات ہے کہ آپ نے بہت گناہ کیے ہیں تو میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، گناہوں کی معافی کے لیے اور نجات حاصل کرنے کے لیے آج بھی بیپٹزم کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آج بھی آپ توبہ کر کے اپنے خدا سے وہ سب چیزیں حاصل کر سکتے ہیں جن کے لیے آپ ڈیزرو کرتے ہیں، جن کے آپ حقدار ہیں۔ خدا آپ کے حق کو کبھی نہیں مارے گا، بلکہ وہ سورج کی طرح، آفتاب کی طرح چمکائے گا۔ میں آج آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، اگر ابھی تک آپ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو خدا کی ضرورت ہے، تو میرے بھائی، میری بہن، میرے بزرگ، اگر تو جہاں کہیں سے بھی یہ سن رہا ہے، خدا تجھے بلاتا ہے۔ وہ مصرف بیٹے کی طرح تجھے گلے سے لگائے گا اور تیرے لیے بڑی خوشی کا انتظام کرے گا۔ آئیے، اگر آپ اس کلام کو دیکھتے، سنتے ہیں، سمجھتے ہیں تو اپنا خدا کے حضور جھکیں۔ وہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کو کبھی بھی گرنے نہیں دے گا، بلکہ زبور کی کتاب میں لکھا ہے، خدا تو گرے ہوئوں کو سنبھال لیتا ہے، تو کبڑوں کو سیدھا کرتا ہے، تو کم ہمتوں کو دلاسا دیتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آئیے، اگر آپ تسلی کے منتظر ہیں تو اس خدا سے کہیں، خدا مجھے تسلی دے، اور وہ تسلی میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کلام خدا میں ہے۔ وہ تسلی اس کی باتوں میں ہے، وہ تسلی اس کلام میں ہے جسے اس نے ہر نام سے زیادہ عزت بخشی ہے۔ آئیے اپنے دھیان کو، اپنے ایمان کو، اپنی سوچوں کو مثبت کیجیے۔ ماضی کی ناکامیوں کو یاد نہ رکھیں، بلکہ ایک پر امید ایمان سے بھرے ہوئے مسیح کی طرح، ایماندار کی طرح اپنے مستقبل کو بلیس کیجیے، برکت دیجیے۔ خدا آپ کے مستقبل کو، خدا آپ کے فیوچر کو بھی بلیس کرے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کے ٹوٹے ہوئے کام، رکے ہوئے کام پھر سے بحال کرے۔ اور ابھی چند ہی دن پہلے ہم نے ریزریکشن ڈے منایا ہے، ہم نے عید قیامت المسیح منایا ہے، اس لیے کہ مسیح زندہ ہو گیا ہے تو وہ آپ کے مردہ کاروبار کو بھی زندہ کر سکتا ہے۔ وہ گناہ کے سبب سے آپ کی زندگی میں جو پسماندگی آ چکی ہے، اس کو بھی وہ بدل سکتا ہے، اور یہ بڑی قدرت اس کے پاس ہے۔ آئیے اپنے سر کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ آسمانی باپ، یسوع مسیح کے نام سے اپنے لوگوں کو، اپنے بیٹے بیٹیوں کو خداوند، ان کی عقلوں میں، ان کے شعور میں، ان کی سوچوں اور خیالوں میں اے خدا اس بات کو کھول تاکہ یہ توبہ کریں اور بپتسمہ لے کر نئے سرے سے پیدا ہوں، اور آسمان کی بادشاہی کے لیے خداوند یہ جد و جہد کریں۔ اپنے لوگوں کو برکت دے خداوند، یسوع مسیح کے نام